वेलकम बैक व्यूअर्स। जैसा कि आपको पता है, जिन व्यूअर्स ने स्पेशली हमें अभी अभी ज्वाइन किया उन्हें हम बताते चलें कि आज हम डिस्कस कर रहे हैं जैद साहब के साथ CIA की वो स्ट्रेटजी जो वो इंप्लीमेंट करना चाहता है पाकिस्तान के अंदर। जैद साहब प्लीज कंटिन्यू। देखिए, हमने जो पॉइंट डिस्कस किए, पहली बात यह कि एक प्लाइंट, एक कमजोर, एक करप्ट हुकूमत को लेकर आना, उसके नतीजे में वो तमाम शराइत मनवाना कि जो पाकिस्तान को IMF का गुलाम कर देंगी, पाकिस्तान की इकोनॉमी पे कंट्रोल करेंगी या उसको तबाह बर्बाद कर देंगे इकोनॉमिकली, जो कि यानी जिसको कहेंगे हम टेक्निकली लीगली ये सारे काम करवाएंगे, हुकूमत की सतह पर एग्रीमेंट्स करवाएंगे उस किस्म के जिससे पाकिस्तान तबाह हो जाएगा। उसके बाद हुकूमत के जो एलाइज हैं, जिनको अब CIA सपोर्ट कर रही है, पश्तून सब नेशनलिस्ट हैं या बलूचिस्तान सब नेशनलिस्ट हैं, बलूचिस्तान के अंदर या सिंध के अंदर सब नेशनलिस्ट एलिमेंट्स हैं कि जो बराह रास्त इस वक्त हुकूमत का हिस्सा भी हैं और अमेरिकन एलाइज भी हैं, उनके जरिए पाकिस्तान को सूबों के लेवल पर तोड़ा जाए। चौथा, इंडिया के साथ ताल्लुकात इस हद तक, शर्मनाक हद तक बात की जाए ताल्लुकात ठीक करने की कि शायद अब पाकिस्तान, उसके बाद पाकिस्तान बकौल इनके पाकिस्तान आर्मी की भी जरूरत नहीं रहेगी। वो हम बताएंगे आगे कि क्या गेम प्लान इनका है। उसके बाद एक और बहुत शर्मनाक गेम प्लान इनका, जिस पर ऑलरेडी ये साइमल्टेनियसली काम कर रहे हैं, वो ये कि इसराइल को रिकॉग्नाइज कराया जाएगा पाकिस्तान से। याद रखिएगा एक बात हम आपको पहले बता रहे हैं, दुनिया में इस वक्त इसराइल के लिए जो सबसे बड़ा थ्रेट है वो पाकिस्तान है। पाकिस्तान एक जोग्राफियाई तौर पर एक इस्लामी नजरियाती रियासत होने के साथ साथ एक न्यूक्लियर पावर भी है। ये बात हम अपने ज़ायनिस्ट थ्रेट टू पाकिस्तान में तफसील से डिस्कस कर चुके हैं कि इस वक्त इसराइलियों का फोकस पाकिस्तान है। ये जो अमेरिकन प्रेसिडेंशियल कैंडिडेट बहस करते रहे पाकिस्तान के हवाले से, ये अपनी मर्जी से नहीं करते रहे, ये इसराइलियों को सुनाने के लिए करते रहे। ये इसलिए करते रहे कि इसराइल को कौन सा कैंडिडेट ज्यादा बेहतर सर्व कर सकेगा आइंदा आने वाले वक्तों में, क्योंकि इस वक्त सबसे बड़ा थ्रेट इसराइल के लिए पाकिस्तान है। इसराइल हमारे करीब नहीं आ सकता, इसलिए कि उसकी एम्बेसी नहीं है, हमारे सिफारती ताल्लुकात नहीं है, हमारे लोग वहां जा नहीं सकते डायरेक्टली, उनके लोग खुल के आ नहीं सकते हैं सामने। लिहाजा इसराइल को रिकॉग्नाइज कराने की ये कैंपेन ये पिछले कई बरस से चला रहे हैं। आपको याद होगा मुशर्रफ दौर में भी एक जमाने में इन्होंने बड़ा तूफान बर्पा किया था कि इसराइल को तस्लीम कर लिया जाए। पाकिस्तान में बड़ा शदीद रद्द-ए-अमल हुआ था इसके ऊपर, वो रुक गया था। अब ये दोबारा, अब ये जो हुकूमत आई है, ये उस पिछली हुकूमत से ज्यादा प्रो अमेरिकन और CIA की जेब में बैठी हुई है ये। लिहाजा इसके जरिए अब वो दोबारा वही काम इंप्लीमेंट कराने जा रहे हैं। ऑलरेडी इसके लिए फीलर्स छोड़ दिए गए हैं, बात निकाल दी गई है, जस्ट टू सेंस द पब्लिक रिएक्शन। हम वार्न कर रहे हैं इस बात को सख्ती से पूरी कौम को। देखिए, हमारे प्रोग्राम करने का मकसद क्या होता है? इसका मकसद ये नहीं है कि अमेरिकन जो चाहेंगे वो कर जाएंगे इस मुल्क में। अल्लाह के फजल से हम उनका खेल देख भी रहे हैं, एक्सपोज भी कर रहे हैं और रेजिस्टेंस भी देंगे उसको हर लेवल पर। ये नहीं होने देंगे हम इंशाल्लाह, और इसको हम मुजाहमत भी देंगे। और वो अगर, और इसकी वजह से वो डिफेंसिव हो जाते हैं, इसकी वजह से वो तमाम एलिमेंट्स जो पाकिस्तान के खिलाफ काम कर रहे हैं वो मजबूर हो जाते हैं, जब उनका खेल एक्सपोज हो जाता है वक्त से पहले, कि वो अपनी पॉलिसी चेंज करें, अपने आप को रीएडजस्ट करें, रीओरिएंट करें। और हमारे जो नेशनलिस्ट पेट्रियोटिक एलिमेंट्स है पाकिस्तान में, ऐसी बात नहीं है कि हुकूमत की एस्टैब्लिशमेंट में, हमारी ब्यूरोक्रेसी में, हमारी फौज में, हमारे फैसला करने वालों में सारे गद्दार और बिके हुए लोग हैं। अल्हम्दुलिल्लाह मेजॉरिटी पेट्रियोटिक है, और जब भी तो वो रेजिस्ट कर जाते हैं इस सारे गेम प्लान को। लेकिन हमारे यहाँ प्रॉब्लम एनालिसिस की होती है, इतनी कंफ्यूजन फैला दी जाती है कि लोग सही डायग्नोसिस ही नहीं कर पाते प्रॉब्लम का। प्रॉब्लम डायग्नोस हो जाए तो रिस्पांस तो हर पाकिस्तानी डेवलप कर सकता है। मीडिया क्योस जो क्रिएट कर दिया जाता है इस हवाले से, उसी पे हम आ रहे हैं। और अगला गेम जो उनका था CIA का, वो यही था कि मुल्क में साइकोलॉजिकल वॉरफेयर और इंफॉर्मेशन वॉरफेयर के जरिए इतना झूठ बोला जाए, इतना प्रोपेगेंडा किया जाए, इस कदर कंफ्यूजन फैलाई जाए कि पाकिस्तानियों को खुद शक होने लगे कि ये मुल्क टूटने वाला, पाकिस्तानियों को खुद इस बात पर यकीन न रहे कि मुल्क हमारा बाकी बचेगा या बाकी नहीं बचेगा। देखिए, जिस तरह एक पॉलिटिकल वॉर हम पे इंप्लीमेंट की गई है, इकोनॉमिक वॉर हम पे की जा रही है, हम पर एक फिजिकल वॉर डिप्लॉय की जा रही है, हम पे एक इंफॉर्मेशन मीडिया साइकोलॉजिकल वॉरफेयर भी की जा रही है, जो तमाम जंगों में ज्यादा खतरनाक है। क्योंकि एक दफा उम्मीद खत्म हो जाए, एक दफा हौसला टूट जाए, एक दफा कौम को यह पता लगे कि अब तो हम बचने वाले नहीं है, हम तो टूट गए, तो उसके बाद इस कौम को पता करना, साइकोलॉजिकली इसको शिकस्त देना, साइकोलॉजिकली शिकस्त हो जाए तो फिजिकल शिकस्त देना बहुत आसान हो जाता है। अगर एक दफा उम्मीद टूट जाए, और इसीलिए मायूसी दीन में कुफर करार दी गई है। हमें हमेशा उम्मीद दिलानी चाहिए कौम को, क्योंकि हकीकत भी यही है। एक बहुत बड़ी तादाद में आप नोट नहीं करते हैं कि किस तरीके से वॉइस ऑफ अमेरिका मुख्तलिफ चैनल्स पे बराह रास्त टाइम खरीद के अपना प्रोपेगेंडा करता है, किस तरह बराह रास्त वो अपने चैनल चला रहे हैं हमारे पाकिस्तानी मीडिया के ऊपर, किस तरह उन्होंने एसेट्स खरीदे हुए हैं आजादी अफकार के नाम पर, आजादी इजहार के नाम पर। जो आवारगी फैलाई जा रही है, जो कंफ्यूजन फैलाई जा रही है, जो झूठ बोला जा रहा है, जो मायूसी फैलाई जा रही है, ये इत्तफाकन नहीं हो रही है। ये उस सारे बड़े ऑपरेशन का जो पाकिस्तान के खिलाफ एक कॉम्प्रहेंसिव प्लान जो हम बता रहे हैं आपको इस वक्त, उसका एक एलिमेंट है कि मीडिया के जरिए इस मुल्क में डिसइंफॉर्मेशन और झूठ फैलाया जाए। और मीडिया की कोई अकाउंटेबिलिटी नहीं है, मीडिया अपने आप को रिफॉर्म नहीं करना चाहता है। और हुकूमत इस मामले में, जाहिर है हुकूमत ही जब उनकी जेब में रखी हुई है तो हुकूमत वक्त क्या रेगुलेशन बनाएगी और क्या चेक करेगी उनको।
اب یہ چیک قوم کو کرنا ہے، یہ چیک ہمارے معاشرے، ہماری سوسائٹی، ہماری انٹیلیجنسیا، ہمارے علماء، ہمارے دانشوروں کو چیک کرنا ہے. یہ بات اس کھیل کو سمجھیے. حالات اتنے خراب نہیں ہیں جتنا میڈیا پروجیکٹ کر رہا ہے. اللہ ماشاءاللہ میڈیا میں بڑے بڑے پیٹریوٹک ایلیمنٹ شامل ہیں، ظاہر ہے کہ جو پاکستان کو پروجیکٹ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. لیکن اس وقت امریکن فورن پالیسی کا جس طرح آرمی، نیوی، ایئر فورس اور اسپیشل فورسز وہ استعمال کرتے ہیں، تو ان کا پانچواں پلر اپنی پالیسی کو امپلیمنٹ کرنے کا میڈیا انفارمیشن وارفیئر ہے. اور انفارمیشن وارفیئر ظاہر ہے چینلز کے ذریعے ہوتی ہے، چاہے وہ امریکن چینلز ہوں یا ہمارے چینلز میں پینیٹریٹ کر کے وہ اس کام کو کرائے. پھر ایک بہت بڑا ایلیمنٹ جو سی آئی اے کو امپلیمنٹ کرنا ہے آئندہ آنے والے وقتوں میں، وہ پاکستان کے ٹرائبل ایریاز میں جنگ کو جاری رکھنا ہے اور برپا کرنا ہے، جو کہ اس وقت سب سے ان کا ایکٹیو اگر ہم دیکھیں تو رول اس بات کو آپ نوٹ نہیں کرتے ہیں کہ پچھلے 7 سال میں سی آئی اے نے اتنے اٹیکس ہمارے ٹرائبل ایریاز میں نہیں کیے جتنے پچھلے 2 مہینے میں کیے. بالکل ایبسولوٹلی. یہ پالیسی چینج نظر نہیں آ رہی ہے لوگوں کو؟ کیا یہ دیکھ نہیں سکتے ہیں اس بات کو کہ بش کے جاتے ہی اگلے پریزیڈنٹ کے آنے سے پہلے وہ کوئی ماحول تیار کر رہے ہیں اس علاقے میں کہ اوباما آنے کے بعد کچھ فیصلے کرے گا، اور اس فیصلوں کو کرنے کے لیے، اس ماحول کو تیار کرنے کے لیے یہاں پہ خریز جنگ برپا کی جا رہی ہے ہمارے ٹرائبل ایریاز میں. اور سی آئی اے کی ڈرونز اتفاقاً، اور یہ امریکن آرمی کنٹرول نہیں کرتی ان ڈرونز کو، یہ جو طیارے آ کے بغیر پائلٹ کے حملہ کر رہے ہیں یہ براہ راست سی آئی اے کنٹرول میں ہوتے ہیں. ان کی انٹیلیجنس، ان کی یہ فیصلہ کرنا کہ کس ٹارگٹ سلیکشن پہ، کس ٹارگٹ پہ حملہ کرنا ہے، کس کو مارنا ہے، کس جگہ مارنا ہے، یہ تمام فیصلے سی آئی اے کے براہ راست کنٹرول میں. امریکن آرمی کا کوئی دخل نہیں ہے اس سے. اب یہ ایک بہت بڑا ایلیمنٹ ہے پاکستانی ٹرائبل ایریاز میں جنگ کو دوبارہ بھڑکانے کا. یہ ایک بڑا اسٹریٹجک آبجیکٹو ہے، اور جب بھی آپ حکومت کی طرف سے دیکھیے کوئی ریزسٹنس نہیں ہے، کوئی مزاحمت نہیں ہے، ایک طرح سے ٹیسٹ اپروول ہے ان کو کہ آؤ جو چاہو کرتے ہوئے چلے جاؤ. اگر چند ایک سٹیٹمنٹ آئے بھی ہیں تو فوج کی طرف سے، سیاستدانوں کی طرف سے اس ریزولوشن کو تو پاس کیا گیا ہے، لیکن وہ بالکل اسی طرح ریزولوشن ہے کہ اب کی دفعہ مار کے دیکھو تو ہم بتائیں گے. دیکھیے جب یہ ساری کنفیوژن آپ ملک میں کریٹ کر دیں گے، جب آپ ایک پلائنٹ حکومت لائیں گے، ایک کرپٹ حکومت لائیں گے، گورننس کرائسس ہوگا، لوگ سڑکوں پہ نکلیں گے، کنفیوژن ہوگا، کرائسس ہوگا، صوبائیت پھیلے گی، صوبوں کے ٹوٹنے کی بات ہوگی، ملک کو آپ آئی ایم ایف کے انڈر میں ڈال دیں گے، کشمیر کا سودا کریں گے، بیچ ڈالیں گے اس کو انڈیا کے ہاتھ میں، اور پاکستان کے ٹرائبل ایریا میں آگ بھڑکا دیں گے. اس کے نتیجے میں ہوگا کیا؟ اور میڈیا سے آپ مایوسی پھیلائیں گے، اس کے نتیجے میں پھر دنیا کے آگے کیس بلڈ کریں گے آپ کہ پاکستان اب اس قابل نہیں رہ گیا کہ ایٹمی ہتھیار اس کے پاس ہونے چاہیے. الٹیمیٹ آبجیکٹو سارے کھیل کا یہ ہے، اس سارے فساد کا الٹیمیٹ آبجیکٹو یہ ہے کہ پاکستان کو توڑ کے چھوٹا بھی کیا جائے، پاکستان کے نیوکلیر ہتھیار بھی لے لیے جائیں، اور اس کام کو کرنے کے لیے کرپٹ حکومت سے لے کر ایک فوج کو کمزور کرنے تک جو پوری اسٹریٹجی ہے اس کو ایک ساتھ سائملٹینیسلی امپلیمنٹ کیا جا رہا ہے. اور یہ پورا گیم پلان تیار کیا گیا ہے اس نئی امریکن حکومت کے لیے کہ اوباما آنے کے بعد اس سارے پلان کو اوورسی کرے گا، اس انفینشڈ ایجنڈا کو جو بش چھوڑ کے چلا گیا تھا اور اپنے دور حکومت میں مکمل نہیں کر سکا. اب یہ نیو کون زائنسٹ، اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا کہ یہ کس پارٹی کا ہے. اس نے اپنا سب سے پہلے جو چیف آف سٹاف اپوائنٹ کیا ہے اوباما نے، رحم جس شخص کا نام ہے، اس کا باپ ہگانا کا کمانڈر تھا. ہگانا ایک وہ بدترین یہودی دہشت گرد تنظیم تھی زائنسٹ، کہ جس نے تمام فلسطین میں لاکھوں فلسطینی، ہزاروں فلسطینیوں کا قتل عام کیا اور گاؤں کے گاؤں جلائے، اس کو صاف کرنے کے لیے کہ یہاں پہ اسرائیلی آبادیاں آباد کی جائے. اسرائیل کی جنگ آزادی، جسے سو کالڈ جنگ آزادی کہتے ہیں، جو ایک دہشت گرد تحریک تھی ان کی، اس کا کمانڈر تھا اس رحم کا باپ، جس کو اپوائنٹ کیا ہے اب اوباما نے اپنا چیف آف سٹاف. پہلی اپوائنٹمنٹ کی ہے اس شخص کی، اور وہی اتنی پرو اسرائیل، اور وہ ہے ہی یہودی، مطلب ہی از ناٹ ایون اے جیو، ہی از اے زائنسٹ. اس کا باپ ٹیررسٹ تھا، ناٹ ایون این آرڈنری جیو، جو ملیٹنٹ تھا، جس نے لاکھوں مسلمانوں کا خون بہایا، اس کو اپوائنٹ کیا. اب مسلمانوں کو خوش فہمی ہے اوباما سے کہ اپنے کینین بیک گراؤنڈ اور اپنے افریقن ہونے کی وجہ سے، اور شاید بچپن میں کبھی مسلمان اسکول میں بھی گیا تھا، اس کی وجہ سے مسلمانوں کے بارے میں کوئی ہلکی رائے رکھے گا. یہ بدترین دشمن نکلے گا. ایک چھوٹا سا سروے ہم لوگوں نے کنڈکٹ کرا، اس میں بعض لوگوں کی رائے یہ بھی تھی کہ سنس میڈیا اوباما کو براک حسین اوباما کے نام سے شائع کر رہا ہے، تو اپنے اس الزام کو زائل کرنے کے لیے اس کا ایٹیٹیوڈ جو ہے وہ مزید ہارش ہوگا، ہمارے خلاف وہ بہت سخت ہوگا. اس میں کوئی شبے کی بات نہیں ہے. آنے والے وقتوں میں جو ہم عرض کر رہے ہیں، یہ جو گیم پلان بلڈ ہو رہا ہے پاکستان کے خلاف، اس کو امپلیمنٹ کون کرے گا؟ اوباما ہی نہیں کرنا ہے. زید، ہم یہیں سے اپنی ڈسکشن جو ہے وہ جاری رکھیں گے. فی الحال وقت ہوا چاہتا ہے ایک چھوٹی سی بریک کا.